सलमान साहब, सबसे पहले तो मैं आपसे जानना चाहती हूँ कि क्या वाकई ऐसा मुमकिन है? कल हम डिस्कस कर रहे थे कि पीटीआई को अब तर्क कर देनी चाहिए सियासत, और स्पेशली जब पाबंदे सलासल जो रहनुमा हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, वो भी यही चाहते हैं कि हिकमत अमली अब तब्दील की जाए, एहतजाजी तर्ज सियासत को मुस्तरद कर रहे हैं वो लोग भी। देखें, वो अपनी एक नफसियाती कैफियत उससे बाहर आना चाहते हैं। ये जो एहतजाज और एहतजाजी अमल जो होता है, ये जमहूरी अमल का हिस्सा होता है, और एहतजाज वही नतीजा खेज़ होता है जिसके बारे में आपने मुशावरत से प्रोग्राम तय हो, उसकी टाइमिंग बड़ी इंपॉर्टेंट होती है, और हिकमत अमली। वो मुनीर नियाजी मरहूम का एक शेर है कि कुछ उंज भी रामा औखियां सन, कुछ गल विच कमांदा तौक भी सी, कुछ शहर दे लोग भी जालिम सन, कुछ सानू मरन दा शौक भी सी। बात ये कि अगर शहर के लोग जालिम थे तो अदराक तो आपको करना चाहिए था, और ये बार बार की कॉलें और चढ़ाई के दावे जो हैं, ये खुद इनकी अपनी पोजीशन और हैसियत पर असरअंदाज हो रहे हैं। और वो जो आपने कहा कि क़यादत कौन करेगा, देखिए बात है कि इस वक्त पहले तो मैं जानना चाहती हूँ, वाकई ये लोग जाना चाहते हैं दोबारा? ऐसा मुमकिन होगा? क्योंकि कुछ एक तारीख भी सर्कल कर रही है सोशल मीडिया पर, लेकिन अभी तस्दीक जो नहीं हो शख्स सकी जेल के अंदर बैठा है, मैं उनकी सियासत को जानता हूँ, मैं उनका माइंडसेट भी जानता हूँ। उनकी सियासत शुरू से एहतजाजी सियासत है। देखिए, मैं कई दफ़ा ये बात कह चुका हूँ कि वो तो पहले पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर हैं, जो प्राइम मिनिस्टर होते भी उन पर एक जारहाना अंदाज तारी था, वो सियासी मुखालफिन को ललकारते नजर आते थे। तो करना तो वो बहुत कुछ चाहते हैं, लेकिन इस वक्त हालात ऐसे हैं कि जो हालात वहाँ पर बन चुके हैं, और जिन मरकज़ी कायदीन को वो टारगेट कर रहे हैं, वो क्यों टारगेट कर रहे हैं? इसलिए कि उन्होंने पार्टी की शीरबाद के साथ एक मुआहदा किया मोहसिन नकवी साहब के साथ। और मैं ये सोचता हूँ कि अगर ये संजगानी के क्या वो संजानी के महाज पर बैठे होते तो इस वक्त हुकूमत डिफेंसिव होती। अच्छा। इस वक्त हुकूमत इनकी मिनटें तरले डाल रही होती, लेकिन बात ये कि उन्होंने इसमें तो इनकी इज्जत भी गई, और जिस कैफियत से दो चार है वो बड़ी एम्बेरसमेंट है। अब बात ये कि आपने जिस इजलास का जिक्र किया है, उस इजलास के अंदर अरकान कौमी असम्बली भी मौजूद थे। आज भी पार्टी दो बयानियों के दरमियान कंफ्यूज है कि कुछ लोग जो इनमें रीजनेबल हैं, जो समझते हैं कि जो सूरत हाल बन गई है, अब इसमें से आपने अपनी पोजीशन बहाल भी करनी है और पार्टी को आगे भी चलाना है। और ये जिनको तनकीद का निशाना बना रहे हैं आज की कैफियत के अंदर, मैं आज भी समझता हूं कि ये सियासत ताकत का नाम नहीं होता, सियासत हिकमत का नाम होता है कि हिकमत के जरिए आप आगे की तरफ चलते हैं। सलमान साहब, इस इजलास में मौजूद जितने भी अरकान असम्बली थे, वो सब मुत्तफिक हैं कि हमें इस्लामाबाद की तरफ जाना चाहिए, या कुछ मुफाहमत की कोशिश भी कर रहे हैं? आप अगर पार्लिमानी, हमने रिपोर्टिंग भी की हुई है, पार्लिमानी सियासत में चीफ मिनिस्टर बड़े तगड़े होते हैं। चीफ मिनिस्टर्स के सामने कोई नहीं बोलता। पार्टी लीडरशिप जब बात कर देती है, क्या ये पार्टी जमहूरी है? क्या तहरीक इंसाफ के अंदर इस एहतजाजी मार्च पे यकसुई थी? कतन यकसुई नहीं थी, दो आरा थी। और सबने देखा कि पार्टी की लीडरशिप इस बात पे मान गई संजगानी के मैदान के अंदर जाके। अगर वो वहाँ जाके बैठे होते, आप ये सोचे कि कैफियत क्या होनी थी। और इस सारे अमल ने खुद तहरीक इंसाफ की तंजीमी और सियासी कुव्वत को ऐसा झटका दिया है कि इसमें से निकलने में इन्हें बहुत सारा वक्त लगेगा। अलबत्ता ये मैं आपको बता सकता हूँ कि अभी तक वो इस बात पे सोच रहे हैं कि दिसंबर के अंदर फिर एक कॉल दी जाए, क्योंकि ये समझ रहे हैं कि 31 दिसंबर से पहले हमने अपनी लीडरशिप को बाहर लेके आना है। क्यों? और इसकी वजह पाकिस्तान के हालात नहीं है। देखिए, वो जो बात कर रहे हैं वो ये समझ रहे हैं कि शायद अमेरिका के अंदर जो आने वाली सियासी तब्दीली है, उसके नतीजे में जो वहाँ की कुछ कुव्वतें असरअंदाज हो, ये मामलात कोर्ट में आने हैं। देखिए, अगर ये मैं समझता हूँ कि प्रेशर्स भी आते हैं हुकूमतों के अंदर, ये मामला कोर्ट के अंदर है और कोर्ट में ही सॉल्व होगा। लेकिन ये जो एहतजाजी तर्ज अमल है ना, इसने तहरीक इंसाफ की सियासी कुव्वत को भी नुकसान पहुंचाया। और ये ऐलान अली अमीन गंडापुर इसलिए भी करते नजर आ रहे हैं कि अली अमीन गंडापुर भी कंट्रोवर्शियल बन गए हैं। वो अपनी बका चाहते हैं। जैसे कल उन्होंने कहा कि हम तो चाहते हैं कि गवर्नर राज लगा दिया जाए, वो इसलिए कह रहे हैं चूंकि वो खुद फंस चुके हैं। अच्छा, हुकूमत जहां पर मुखालिफिन से आहनी हाथों से निमटने की बात कर रही है, वहीं हुकूमती इत्तेहादी बिल्कुल अलग बात कर रहे हैं। आज चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी ने ना तो हिमायत की है पीटीआई पर पाबंदी की, और ना ही गवर्नर राज की वो हिमायत कर रहे हैं। इसके साथ साथ वो ये कह रहे हैं कि पीपल्स पार्टी मसाइल का हल मुज़ाकरात में तलाश करती है और सियासी इस्तेहकाम मिलकर लाना होगा। सलमान साहब, एक ही हुकूमत का हिस्सा है, लेकिन इत्तेहादी अलग बात कर रहे हैं। आज उन्होंने मुखालिफत की है
پابندی کی، لیکن بلوچستان اسمبلی میں جو قرارداد منظور ہوئی اس میں وہاں جو ان کے تھے نمائندے انہوں نے دستخط کیے کل یہ بات پر۔ کہی تھی جب وہ اسمبلی میں قرارداد تھی، تو میں نے اسی پروگرام میں کہا تھا کہ پیپلز پارٹی اس کو سیکنڈ نہیں کرے گی۔ دیکھیں آپ تو کہہ رہی ہیں جی حکومت کے ساتھ، سب سے بڑی بات ہے کہ حکومت کے اندر دو آراء موجود ہیں، کہ جس کیبنٹ میں یہ ڈسکس ہوا ہے وہاں پر دو آراء تھی، اور آپ دیکھیں کہ کل رانا ثناء اللہ خان صاحب ریزرویشن ظاہر کر رہے تھے، آج خود عطا تارڑ صاحب نے اس کی تردید کی ہے، خواجہ آصف صاحب نے کی ہے۔ یہ ایک پولیٹیکل سسٹم میں آپ کسی کو پر پابندی لگا کے اس کا رول ختم نہیں کر سکتے۔ اصل یہی وہ مائنڈ سیٹ ہے کہ ایک دوسرے کو گرانے، ہٹانے، دیوار سے لگانے، کہ اب یہاں ابھی جو بات کی جا رہی تھی کہ جی ایٹیٹیوڈ پرائم منسٹر صاحب کی تشویش، بھائی میں یہ پوچھتا ہوں کہ ایک پرائم منسٹر آکسفورڈ کا پڑھا ہوا امریکہ میں خطاب کر رہا ہے اور وہاں سے کہہ رہا ہے کہ میں واپس آ کے جیل سے اے سی اتروا دوں گا، میں انہیں فکس اپ کر دوں گا۔ یہ وہ طرز عمل ہے جس سے پاکستان میں سیاست اور جمہوریت مضبوط نہیں ہوئی۔ بلاول بھٹو زرداری صاحب بالکل درست بات کر رہے ہیں۔ دیکھیں پیپلز پارٹی اگر یہ کہہ رہی ہے کہ گورنر راج، مولانا فضل الرحمان نے بھی کہا ہے، جماعت اسلامی نے بھی کہا ہے کہ گورنر راج یہ حل نہیں ہے، اس سے اور مسائل پیدا ہوں گے۔ کل ہمارا اس بات پہ اتفاق رائے تھا۔ پیپلز پارٹی مذاکرات کی ضرورت پر زور دے رہی ہے، حکومت ڈائیلاگ کی ضرورت کیوں نہیں محسوس کر رہی؟ دیکھیں آپ ان کی سارا بیان پڑھیں نا، کہ وہ ایک طرف اس بات کی ضرورت پہ زور دے رہے ہیں بلاول بھٹو زرداری صاحب، دوسری طرف ان کے وہ غیر سیاسی طرز عمل کی بات بھی کر رہے ہیں۔ اصل میں پیپلز پارٹی دیکھیں ایک علیحدہ سے پارٹی ہے، ایک بڑی پارٹی ہے، وہ اپنی ایک پہچان قائم رکھنا چاہتی ہے۔ بات یہ کہ کسی پارٹی پر پابندی لگانے کا کوئی جواز نہیں ہے، اور خاص طور پہ پختونخوا اس وقت بڑا سینسٹیو صوبہ ہے، اس لیے کہ وہاں کے چیف منسٹر صاحب یہاں تو چڑھائی کرتے نظر آئے، لیکن صوبے کے جو سلگتے مسائل تھے وہاں دہشت گردی تھی، انتہا پسندی تھی، شدت پسندی تھی، وہ پڑھ کے مارتے ہوئے کہ میں چڑھ دوڑوں گا، مجھے کوئی روک نہیں سکتا۔ یہ جو چیف منسٹر ہے، صوبوں کو بڑے سارے اختیارات ملے ہیں، یہ صوبائی حکومتیں لا اینڈ آرڈر ان کی ذمہ داری ہے۔ اچھی بات ہے جو مجھے اطلاع ملی ہے کہ آج وہ بنو میں گئے ہیں، وہاں جا کے انہوں نے جرگہ اٹینڈ کیا ہے کہ مسائل کے سیاسی حل نکلنے چاہیے، اور کرم ایجنسی کے اندر بھی جو لوگ شہید ہوئے ہیں انہیں بھی ذرا 1-1 کروڑ روپے اس فیملی کو بھی ضرور ملنا چاہیے۔ بات یہ کہ جب تک آپ سیاسی طرز عمل اختیار نہیں کریں گے، بلاول بھٹو زرداری صاحب اگر استحکام کی بات کر رہے ہیں، ڈائیلاگ کی بات کر رہے ہیں، تھوڑا سا انیشیٹو لیں، کہیں گورنمنٹ کو کہ جی آپ آئیں، اس پہ بیٹھ کے بات کرنی چاہیے۔ اور میں آپ کو بتاؤں آج کی بڑی ضرورت یہ ہے کہ قومی مکالمہ ہونا چاہیے، جو پروفیسر صاحب بات کر رہے ہیں، کہ پھر وہ ہی نہ ہو کہ سب کچھ گوا کے ہوش میں آئے تو کیا ہوا، کہ ایسا ہی ہوتا ہے کہ جب تناؤ، ٹکراؤ، محاذرائی ایک خاص سطح پہ پہنچتی ہے، پھر فیصلوں کا اختیار ان کے پاس نہیں رہتا، پھر فیصلہ کوئی اور کرتا ہے۔ لیکن آج مجھے اچھا لگا جب پروفیسر صاحب نے کہا کہ وہ اسٹیبلشمنٹ بٹھائے ان کو، چونکہ انہوں نے 1-2 روز پہلے کہا تھا کہ وہ تو خود فریق ہے۔ میں سمجھتا ہوں اسٹیبلشمنٹ آج بھی ریاست کی محافظ ہے، اور اگر ایک پولیٹیکل پارٹیز کے پاس ووٹ بینک ہے تو پھر ریاست کے پاس طاقت ہے، اور ریاست اپنی طاقت کا جائز استعمال کرے، وہی درست ہوتا ہے۔ آج پاکستان کو سیاسی استحکام کی ضرورت ہے۔ معاشی حوالے سے آپ کتنے بھی اقدامات کرتے جائیں، کتنا بھی اسٹاک ایکسچینج اوپر چلا جائے، اگر پاکستان کے اندر سیاسی استحکام نہیں ہوگا تو سرمایہ کاری کا عمل نتیجہ خیز نہیں ہوگا۔ ٹھیک ہے، پولیٹیکل اسٹیبلٹی ضرورت ہے۔